Chief of Army Staff Designate, General Syed Asim Munir. जनरल कमर जावेद बाजवा का 6 साला दौर बतौर आर्मी चीफ 29 नवंबर को इख्तिताम पजीर हो गया। जनरल बाजवा का दौर बहुत से हवालों से तनाज़ात का शिकार रहा और तकरीबन तमाम सियासी जमातों ने इनके दौर में फ़ौज के बढ़ते हुए सियासी किरदार पर शदीद तनकीद की थी। जनरल बाजवा ने भी अपने एक अलविदाई खिताब में इस बात का जिक्र किया था कि इंडिया की फ़ौज भी इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ करती है, मगर पाकिस्तानी फ़ौज पर तनकीद इसलिए ज़्यादा होती है क्योंकि वो सियासत में मुदाखलत करती है। मगर जनरल बाजवा के दौर में सियासी मुदाखलत के अलावा मुल्क में इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों में तशवीशनाक हद तक इजाफा हुआ और आज़ादी इज़हार राय के लिए बर्दाश्त इंतहाई कम सतह पर पहुँच गई और इस हवाले से फ़ौज का किरदार इंतहाई वाज़ेह था। जनरल बाजवा के आने के एक महीने बाद ही जनवरी 2017 में मुल्क भर से 6 ब्लॉगर्स को अगवा किया गया और इन पर तौहीन मज़हब के झूठे इल्ज़ामात लगाए गए। बाद में आलमी दबाव पर ब्लॉगर्स को रिहा तो कर दिया गया, मगर इन सब को अपनी जान बचाने के लिए जिलावतनी इख्तियार करनी पड़ी। रिहा होने वाले ब्लॉगर्स ने अपने अगवा में उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट को कसूरवार करार दिया था। अगर आज़ादी इज़हार राय की बात की जाए तो जनरल बाजवा के दौर में अबसार आलम, मतीउल्लाह जान और असद अली तूर समेत फ़ौज के नाक़िद कई सहाफ़ियों पर हमले हुए और इनको अगवा करके तशद्दुद का निशाना बनाया गया। इसके अलावा फ़ौज पर तनकीद को फ़ौजदारी जुर्म बनाने की कई दफ़ा कोशिशें की गई। सीनियर सहाफ़ी मतीउल्लाह जान के मुताबिक जनरल बाजवा के दौर में इनके इक़दामात और डॉक्ट्राइन के लिए राय आमा को हमवार करने के लिए मीडिया का गला दबाया गया। देखिए, ये बदतरीन दौर था और ये बिल्कुल दुरुस्त है कि जनरल मुशर्रफ के फौजी हुकूमत के दौर से भी ये बदतरीन दौर था। इसकी वजह ये थी कि सियासी हुकूमत को बेबस किया हुआ था जनरल बाजवा ने, और उसके बाद जो मीडिया के इदारे हैं वो बराह रास्त ISPR के दबाव में थे। और मैं समझता हूँ कि मीडिया के लिए और आज़ादी राय के लिए इससे ज़्यादा बदतरीन दौर कोई नहीं हो सकता था, क्योंकि इस दौर के अंदर सहाफ़ियों के साथ जो कुछ हुआ, उनको बेरोज़गार भी किया गया, उनको ब्लैकआउट भी किया गया, उनको किडनैप, टॉर्चर, इन पे अटैक्स हुए। और फिर उससे भी अफसोसनाक बात यह है कि किसी भी ऐसे वाक़ये की सही तौर पे तफ्तीश नहीं हो सकी, तहकीक नहीं हो सकी, और एक वाज़ेह पैगाम आता था बाजवा डॉक्ट्रिन की शक्ल में कि एस्टैब्लिशमेंट के खिलाफ और ख़ास तौर पे उसकी जो गैर आईनी इक़दामात हैं उनके खिलाफ आप बात नहीं कर सकते। और उनके जहन में ये था कि अवामी राय को हमवार करना बहुत ज़रूरी है, और उसके लिए उन्होंने अवामी राय को DHA की ज़मीन की तरह बुलडोज़रों के ज़रिए हमवार करने की कोशिश की है, जो कि इसका बराह रास्त नुकसान फिर सहाफ़ियों को हुआ, मीडिया के इदारों को हुआ है। इस दौर में हामिद मीर समेत दीगर सीनियर सहाफ़ियों के खिलाफ बगावत और पीका कानून के तहत मुकदमात भी दर्ज किए गए। जनरल बाजवा के दौर में आज़ादी इज़हार राय पर पाबंदियाँ इस हद तक बढ़ गई कि एक रिटायर्ड मेजर जनरल के बेटे को इसलिए गिरफ्तार कर लिया क्योंकि इन्होंने खत लिखकर जनरल बाजवा के तौसील लेने के फैसले को तनकीद का निशाना बनाया था। इसके अलावा साबिक ISI चीफ लेफ्टिनेंट जनरल असद दुरानी को भारतीय राह के साबिक अफसर के साथ मिलकर किताब लिखने पर इनकी पेंशन बंद कर दी गई। इसके अलावा भी जनरल बाजवा पर तनकीद करने के इल्ज़ाम में बहुत सारे रिटायर्ड फौजी अफसरान से पेंशन और मारात वापस ले ली गई थी। जनरल बाजवा के दौर में सियासी रहनुमाओं और सियासी जमातों बिलखुसूस पश्तून कौम परस्त रहनुमा ज़ेरे अताब रहे। मई 2019 में शुमाली वज़ीरिस्तान के इलाके खर कमर में सिक्योरिटी चेक पोस्ट पर फायरिंग का वाक़या पेश आया, जिसमें 13 लोग हलाक हो गए जिनका ताल्लुक PTM से था। लेकिन इस वाक़े के इल्ज़ाम में भी अली वज़ीर, मोहसिन दावड़ और मंजूर पश्तीन को गिरफ्तार कर लिया गया। अली वज़ीर को जनरल बाजवा पर तनकीद करने पर दिसंबर 2020 में गिरफ्तार किया गया और इन पर कई मुकदमात बना दिए गए। अली वज़ीर के अलावा गुलालई इस्माइल भी जनरल बाजवा पर तनकीद की वजह से मुश्किलात का शिकार रहीं। इस वजह से इनको खुद साख्ता जलावतनी भी इख्तियार करनी पड़ी। गुलालई इस्माइल के मुल्क से जाने के बाद इनके वालिदैन को हरासा करने के लिए मुकदमात दर्ज किए गए। जो क्रिटिकल वॉइसेस थी उनको दबाने के लिए उन्होंने हर बार इस्तेमाल किया, और हमें एक दफा जेल में डाला। केसेस तकरीबन पाकिस्तान के हर शहर में एक केस होगा हमारे खिलाफ। फिर ये अली वजीर को फिर दोबारा पकड़ा, अभी तक वो जेल में है। गुलालई इस्माइल को जब वो ना पकड़ सके और वो मुल्क से बाहर चली गई, तो उनके ज़ईफ माँ बाप को अभी तक वो आज भी उनके वालिद की पेशी थी, और उन्होंने पोस्ट पे लिखा था कि आज हमारी 161वीं पेशी थी। मोहसिन दावड़ का कहना है कि इनको नई अस्करी क़यादत से ज़्यादा तवक्कुआत तो नहीं, मगर इन्हें उम्मीद है कि वो पिछली रजीम का बोझ नहीं उठाएंगे। अब
امید تو ہے کہ وہ جو پرسنل گرج تھا اور وہ ایگو کا ایشو جو اس نے بنا لگی، اس کے بعد پھر تمام انسٹیٹیوشنز کو جس طریقے سے پریشرائز کیا جا رہا تھا، کچھ زیادہ چینج کی تو ہم توقع نہیں رکھتے، لیکن اپ ٹو دا ایکسٹینٹ آف سم کیسز جو پچھلی رجیم میں بنائے گئے تھے وہ پھر ختم ہو جائے اور وہ شاید وہ جو پرانی لائبلٹی اپنے سر نہ لیں۔ اس کے علاوہ جنرل باجوہ کے دور میں سابق وزیر اعظم نواز شریف سمیت بہت سے سیاسی قائدین پر بغاوت کے مقدمات محض اس لیے درج ہوئے کیونکہ انہوں نے فوج اور جنرل باجوہ کے سیاسی کردار پر تنقید کی تھی۔ سینئر تجزیہ کار سہیل وڑائش کے مطابق ان اقدامات سے فوج کا تاثر متاثر ہوا اور نئی فوجی قیادت یہ سلسلہ بند کر دے گی۔ میرا نہیں خیال یہ جاری رہے گی اور یہ پرسو کیا گیا اس کو بہت زیادہ، which was very bad، اچھا نہیں گیا، لوگوں نے اس کو برا ہی سمجھا اور وہ اس حد تک کہ پھر ارشد شریف کا الزام بھی ان پہ لگ گیا۔ ٹھیک ہے، یہ پہلے کرتے رہے تو الزام لگا، مگر نہ کہاں کینیا اور کہاں یہ واقعہ۔ جنرل باجوہ کے دور میں مسنگ پرسن کا ایشو شدت اختیار کر گیا اور جبری گمشدگیوں کے واقعات ملک بھر میں رپورٹ ہوئے۔ پنجاب اور اسلام آباد کی یونیورسٹیوں میں پڑھنے والے بلوچ اور پشتون طلبہ کو ہراساں کیا گیا اور بعض کو کئی ماہ تک اغوا کر کے جبری لاپتہ رکھا گیا۔ 2011 کے بعد 10-11 کے بعد جو ہم نے حالات یہاں پہ جو بہتر نہیں رہے، وہ تسلسل جاری رہا اور گزشتہ دور میں بھی جو ہمارے سابقہ چیف صاحب تھے وہی پالیسیز اس صوبے میں اسی طرح مسلسل جاری رہی۔ تو کوئی اس میں آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ کوئی چینج آئی ہو یا خصوصاً ڈس اپیئرنسز کے معاملات میں کوئی کمی آئی ہو یا کوئی اضافہ ہوا ہو، تو وہ تسلسل جاری تھا اور اب بھی جاری ہے۔ بلوچستان کے حوالے سے بھی جنرل باجوہ کے کردار پر تنقید ہوتی رہی۔ 2 دفعہ منتخب وزرائے اعلیٰ کو تحریک عدم اعتماد کے ذریعے تبدیل کیا گیا جس کے تانے بانے اسٹیبلشمنٹ سے جوڑے گئے۔ ایک سیاسی جماعت بنائی گئی جو اس وقت رولنگ پارٹی ہے بلوچستان میں، اسی دور میں بنائی گئی اور راتوں رات وہ سیاسی جماعت بنی۔ ہمارا یہ خیال ہے کہ وہ کوئی ایسی جماعت نہیں ہے جن کا کوئی منشور ہو یا کوئی آئیڈیالوجی ہو یا کسی آئیڈیالوجی کے بیسس پہ انہوں نے جنم لیا ہو، تو یہ بنائی ہوئی جماعت ہے۔ جنرل باجوہ کے دور میں عدلیہ میں بھی فوجی اسٹیبلشمنٹ کی مداخلت واضح اور زیادہ ہو گئی۔ مداخلت اتنی زیادہ ہو گئی کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے حاضر سروس جج جسٹس شوکت عزیز صدیقی کو سامنے آ کر اس پر سے پردہ اٹھانا پڑا، جس کی پاداش میں ان کو سپریم جوڈیشل کونسل نے عہدے سے فارغ کر دیا۔ اس کے علاوہ نواز شریف کو سزا سنانے والے احتساب عدالت کے جج ارشد ملک نے بھی اسٹیبلشمنٹ کی مداخلت اور دباؤ کا ذکر کیا تھا۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف بھی ریفرنس دائر کیا گیا اور بادی نظر میں اس کی سب سے اہم وجہ ان کی فیض آباد دھرنے کا فیصلہ تھا۔ سابق صدر سپریم کورٹ بار لطیف افریدی کے مطابق اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ نے ان کے انتخاب میں بھی مداخلت کی تھی۔ ایسا کوئی شعبہ نہیں جس میں فوج کی مداخلت نہیں، اور یہ مداخلت جو ہے یہ بذریعہ ISI-MI کی جاتی ہے نا۔ شوکت صدیقی کے خلاف بھی انہی لوگوں نے سلسلہ بنایا کیونکہ اس نے جا کے اس میں بات کی، اس نے کہا کہ مداخلت کر رہے ہیں اور اس نے بڑی کھل کے بات کی، تو نتیجہ یہ نکلا کہ اس کے خلاف ISI مزید جو ہے وہ سرگرم ہو گئی۔ تو خواہ وہ مسئلہ ہو، اس سے ہٹ کے مجھے ناکام کرنے کی کوشش کی ضرور، لوگوں کو پیچھے کر دیا، جو مجھے ووٹ دینا چاہتے تھے، کچھ لوگوں کو پریشرائز کیا، کچھ کو ڈرایا، کچھ کو کیا کیا۔ جنرل باجوہ کے دور میں سابق فاٹا اور سوات میں شدت پسندی بڑھی اور طالبان نے دوبارہ سے کئی علاقوں پر اپنا تسلط قائم کر لیا۔ ان کی ریٹائرمنٹ سے ایک دن قبل تحریک طالبان پاکستان نے جنگ بندی کا معاہدہ ختم کرتے ہوئے پاکستان میں اپنے حملوں کے دوبارہ آغاز کا اعلان کر دیا۔ جنرل باجوہ کے سبکدوش ہونے کے بعد ان کے اٹھائے گئے اقدامات پر عوامی سطح پر سخت تنقید کا سلسلہ جاری ہے، مگر اب تمام نظریں جنرل عاصم منیر پہ ہیں کہ وہ کس طرح اپنے پیشرو کے اقدامات کے برعکس انسانی حقوق کی صورتحال کو بہتر بناتے ہیں۔ احمد سعید، voicePK.net، لاہور۔